इन्नल्लाह मलाइकतुहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना शफीअना नबीना हबीबना मौलाना महबूबना व बारिक वसल्लिम। प्यारे भाइयों और बहनों, आप सबको शाहिद अख्तर का अस्सलाम वालेकुम अर्ज़ है। अस्सलाम वालेकुम। इससे कबल मैं 2 कैसेट में औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम के बारे में पहले पार्ट दूसरे पार्ट में तफसीली तौर पर बयान कर चुका हूँ, और ये मैं तीसरा पार्ट आपके सामने पेश खिदमत है। आप लोग इसमें भी इसी के मुतालिक और भी तफसील से बातें होंगी जो आपके सामने मैं पेश कर रहा हूँ। सुनिए, बगौर सुनिए और समझिए, और जहाँ पर अमल करने की बात होगी अमल करने की कोशिश करेंगे, और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करने की कोशिश करेंगे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जब अल्लाह ने हज़रत आदम को पैदा किया, उसमें रूह को दाखिल की, तो हज़रत आदम ने अपनी आंखें खोल के जन्नत के बाग के सीधी तरफ स्ट्रेट में उन्होंने देखा, जहाँ उन्हें 5 चमकते हुए चेहरे दिखाई दिए। ये देखकर उन्हें बहुत हैरत हुआ, बहुत ज़्यादा ताज्जुब हुआ कि वो सब के सब खालिक कायनात के सामने झुक रहे हैं और सिजदा कर रहे हैं। सब खालिक कायनात सामने झुक रहे थे और सिजदा कर रहे थे। हज़रत आदम ने ताज्जुब से पूछा, या अल्लाह, ये 5 चेहरे किसके हैं जो मेरी तरह हैं? अल्लाह ने जवाब दिया, ये 5 तुम्हारी औलादों में से होंगे। जिस तरह तुमको मिट्टी से पैदा किया गया, वो मिट्टी से पैदा नहीं किए गए हैं, बल्कि उनको मैंने अपने नूर से पैदा किया है। मैंने सारी कायनात को सिर्फ उन्हीं की खातिर पैदा किया। उनके नाम मेरे नाम से निकाले गए हैं, यानी मैं हूँ महमूद, तारीफ वाला, और वो है मोहम्मद, तारीफ किया गया। मैं हूँ आला, ऊंचा मर्तबा वाला, और वो है अली। मैं हूँ फातिर, जिसके मानी होता है खालिक, और वो है फातिमा। मैं हूँ एहसान, वो है हसन। मैं हूँ मोहसिन, और वो है हुसैन। मैं अपनी शान, अल्लाह ताला कहता है कि मैं अपनी शान और शौकत की कसम खाकर कहता हूँ, अगर किसी ने उनमें किसी के साथ जरा सी भी बेहुरमती की या उनमें से किसी को नहीं माना, तो मैं इन सबों को बिना किसी रियायत के अज़ाब में डाल दूंगा। इसलिए अल्लाह मुखातिब होता आदम अलैहिस्सलाम को, कहता है, ए आदम, खूब अच्छी तरह से जान लो, ये 5 मेरे पसंदीदा और इकराम वाले हैं। उनकी खातिर मैं बेशुमार लोगों को माफ़ कर दूंगा, उन पर अपना रहम करूंगा। अगर तुमको या तुम्हारी औलादों को कोई मुश्किल दरपेश आए, मुश्किल सामने आ जाए, तो उन 5 पहुंचे हुए बुजुर्ग लोगों के वसीले से मुझसे रिक्वेस्ट करना, दरख्वास्त करना कि तू बेशक मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है, और तुम्हारी दुआ कबूल होगी, मकबूल होगी। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया है, जिस किसी को अपनी सलामती की ज़रूरत हो, उसे चाहिए वो हम 5 को एक ही जानकर हमसे मोहब्बत और वसीला कायम करे, और हमारे नामों के यानी पजतन पाक जिसको कहते हैं, उसके वसीले से दुआ मांगा करे। ये सारी बातें जो हज़रत आदम और अल्लाह के दरमियान हुई, वो सब के सब रूहानी कुव्वतों के सामने हुई, क्योंकि अल्लाह ताला की ख्वाहिश थी कि नूर मोहम्मदी जो हज़रत आदम की पेशानी में रखा गया है, उसका रुतबा क्या है वो सबको मालूम हो जाए। यानी नूर मोहम्मदी से सारी कायनात वजूद में आई, और सारी कायनात की बख्शिश उनके वसीले से होगी। अल्लाह ने रोशन चमकते हुए हरफों से सारी कायनात में ऐलान कर दिया, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। यही सबसे पहला कलमा है। यही है हजरत आदम और सब नबियों का कलमा, और हर नबी मुसीबत और दुआ में यही कलमा पढ़ते और अपने अंगूठों को चूमते और अपनी आंखों से लगाते
اور یہی وہ کلمہ ہے جس کے وسیلے سے حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئی، اور یہی سب سے آخری کلمہ بھی ہے جسے مسلمانوں اور مومنوں کی خوش نصیبی کے لیے اللہ نے اپنے رحم و کرم سے بخشا ہے۔ تو اللہ کہتا ہے اور اس کے بعد جب رب نے ساری کائنات کی ہر شے سے یوں خطاب کیا، دیکھو جب تم لوگ میری ذمہ داریاں اٹھانے کو تیار نہیں ہوئے تو اس وقت میں نے مجبور ہوا کہ اپنے کسی خلیفے کو بھیجوں، لہذا میں نے یہ فیصلہ کیا کہ نور محمدی کو، جس نے نہایت ذوق و شوق سے بلا کسی حیل و حجت کے کائنات کی ساری ذمہ داریوں کو قبول کیا، میں نے نہ صرف اپنا خلیفہ منتخب کیا، چوز کیا، بلکہ اس کے نائبوں کو یعنی نبیین، صدیقین، شہداء اور صالحین جیسے خطابات سے نوازا اور خلیفہ وقت بنا کر بھیجنے کا عہد کیا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو پیدا کرنے کے بعد ساری روحانی قوتوں سے پوچھا، بتاؤ میرے کیا کیا نام ہیں؟ اللہ سب جتنی روحانی قوتیں اس وقت حاضر تھیں سب سے پوچھا اس نے کہ بتاؤ میرے کیا کیا نام ہیں؟ تو ساری روحانی قوتوں نے جو اس وقت موجود تھے ایک دوسرے سے مشورہ کیا اور اس فیصلے پر پہنچے کہ اللہ جل شانہ ایک ہے، وہ ساری کائنات کا پیدا کرنے والا ہے، اس جیسا کوئی نہیں، اس ذات پاک نے جو اپنا نام بتایا وہ ایک ہے اور وہ ہے یا اللہ۔ وہ جب اس فیصلے پر پہنچ گئے تو انہوں نے جواب دیا، ایک واحد ہے اور آپ کا ایک ہی نام ہے اور وہ ہے یا اللہ، اور بے شک آپ تمام چیزوں کے جاننے والے اور تمام چیزوں کے علم رکھنے والے ہیں۔ یہ پڑھیے آپ سورہ بقرہ کے آیت نمبر 32 میں یہ بات لکھی ہوئی، تفصیل سے پڑھیں اس کو۔ اللہ نے پوچھا اللہ نے آدم سے پوچھا بتاؤ ہمارے کیا کیا نام ہے؟ چند لمحوں کے بنائے ہوئے آدم نے نور محمدی کی طاقت سے اللہ جل شانہ کے 101 نام جو قرآن پاک میں موجود ہیں ان کو اس طریقے سے سنانا شروع کیا، یا اللہ جل جلالہ، یا رحمان جل شانہ، اور یا رحیم ام نوال وغیرہ وغیرہ، یعنی اللہ کے 100 نام 100 القاب بڑی شان و شوکت کے ساتھ سنا دیے۔ جب آدم نے اللہ کے 101 ناموں کو فوراً سنا دیا تو ساری روحانی قوتوں کے ہوش اڑ گئے۔ اللہ نے کہا دیکھا کیا ہم نے تم سے نہیں کہا تھا، ہم ساری کائنات کے راز کو جانتے ہیں، یعنی سب چیز کے ظاہر کو اور باطن کو۔ نور محمدی کو اللہ تعالیٰ نے ایسی بہت ساری باتیں اور صفات معلوم تھی تو فرشتوں اور روحانی قوتوں کو نہیں معلوم تھی۔ یہاں میں یہ تیسرا ایپیسوڈ کا جو پارٹ ہے اس کو ختم کر رہا ہوں، بہت سی باتیں رہ گئی ہیں، میں جو چوتھے پارٹ پیش کروں گا، آپ لوگ اس کو تفصیلی طور پر سمجھنے کی کوشش کریں گے، عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ اب شاہد اختر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔